अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। हारा दिल नावल की एपिसोड 5 आज आप लोग पढ़ेंगे। ये बॉस हीरो बेस्ड बोल्ड रोमांटिक लव स्टोरी है। जिसे रोमांटिक नावल नहीं पसंद वो इसको इग्नोर कर सकता है। नावल शुरू करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दे। और आज जब ऑफिस आई तो इसका सबसे पहले सामना शहरयार फंदी से होता है। वो उसको गुड मॉर्निंग कहते हुए अपने केबिन की तरफ बढ़ गई और शहरयार एक नज़र हूर को देखकर अपने केबिन की जानिब बढ़ जाता है। शहरयार को बैठे हुए 5 ही मिनट गुजरे थे कि इसने देखा इसका ऑफिस वर्कर वसीम जो हूर के केबिन में दाखिल हुआ था। शहरयार अपनी फाइल बंद करते हुए केबिन के अंदर से ही हूर के केबिन का नज़ारा करता है तो वसीम जो हूर से हंस हंस कर बातें कर रहा था। न जाने क्यों लेकिन शहरयार को वसीम का वो हूर से हंस हंस कर बातें करना एक आंख नहीं भाया था। वो अपने केबिन से निकलता हुआ हूर के केबिन की जानिब बढ़ता है। वो जाते ही वसीम से बोलता है, वसीम तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? वसीम ने जब अपने सर पर शहरयार को खड़े देखा तो वो एकदम बौखला गया। इसे समझ नहीं आई वो क्या बोले। सर मुझे मिस खूर से कुछ काम था तो वो काम करो और जाओ यहाँ से। तुम लोगों को काम करने की सैलरी दी जाती है ना कि गप्पे लड़ाने की। और मिस हूर आप अभी आपको आए हुए जुम्मा 8 दिन हुए नहीं और आप यहाँ पर दोस्तियाँ और रिश्तेदारियाँ बनाने लग गई। अपने काम पर फोकस करें तो ज़्यादा अच्छी बात है। शहरयार अपने गुस्से की लिपट में हूर को भी ले गया था और हैरत से आंखें फैलाए शहरयार की तरफ देखती है जो बिला वजह ही इसे बातें सुना रहा था। वसीम जानता था शहरयार गुस्से का कितना तेज है। वो इससे माजरत करता हुआ हूर के केबिन से निकल गया। वसीम के जाने के बाद शहरयार भी बाहर निकलने लगता है। जब कुछ याद आने पर वापस पलटता है और हूर से बोलता है, मिस हूर यहाँ काम पर ही तवज्जो दें तो ज़्यादा अच्छी बात है। लोग वैसे होते नहीं जैसे नज़र आते हैं। अपनी इज्जत को संभाल कर रखें क्योंकि बाद में रोने से अच्छा है पहले ही एहतियात कर ली जाए। ऐसा बोल वो वहाँ रुका नहीं और वहाँ से निकलता चला गया। खड़ूस ना हो तो समझता क्या खुद को, मैं यहाँ पे आराम सर की वजह से हूँ। ये ऐसे ही मुझ पर रोब झाड़ता रहता है। वो मुंह में बड़बड़ाते हुए कंप्यूटर की जानिब मुतवज्जा हो गई। शहरयार अपने केबिन में जाकर अपनी कुछ फाइल्स पर काम करने लग गया। कुछ देर तक वो फाइल्स पर काम करता रहा लेकिन इसका ध्यान हूर की जानिब ही था। ना जाने क्यों जब से वो लड़की इस ऑफिस में काम करने लगी थी शहरयार के दिल में इसके लिए अजीब सी फीलिंग पैदा होना शुरू हो गई जिसे शहरयार भी समझने से कासिर था। आज वसीम से हूर को बात करता देख शहरयार का बस नहीं चल रहा था। वो वसीम को उठाकर ऑफिस से बाहर फेंक देता। ये मुझे क्या होता जा रहा है? मैं क्यों हूर के बारे में इतना सोच रहा हूँ? मैं तो इसके बारे में कुछ जानता भी नहीं हूँ। फिर भी मुझे हूर का किसी और से बात करना अच्छा क्यों नहीं लगता है? वो अपने आप से ही सवाल जवाब कर रहा था लेकिन शायद वो अभी तक मोहब्बत के एहसास से वाकिफ़ नहीं था या अभी इस जज्बे को मानना ही नहीं चाहता था। लेकिन बहुत जल्द वो इस चीज़ का एतराफ़ करने वाला था कि इसको हूर से पहली नज़र वाली मोहब्बत हो गई है। आज हूर को ऑफिस में काम करते करते काफ़ी लेट हो गया। जब वो ऑफिस से निकली तो सड़क किनारे किसी ऑटो का इंतज़ार करने लगी लेकिन काफ़ी देर तक इंतज़ार करने के बावजूद भी से कोई ऑटो आता नज़र नहीं आया था। अब तो वो सही मायनों में परेशान हो गई थी। घर में ताई और
تایا کافی پریشان ہوں گے، یہی سوچ کر اس کو مزید گھبراہٹ ہو رہی تھی، اور آٹو نہ ملنے کی وجہ سے اسے رونا بھی آ رہا تھا، جسے وہ بامشکل کنٹرول کیے کھڑی تھی۔ کافی دیر تک وہ ویسے ہی کھڑی رہی۔ لگتا ہے آج کسی آٹو نے آنا ہی نہیں ہے، اور اپنے دل میں سوال کرتی ہے۔ ابھی سے وہاں پر کھڑے کچھ دیر گزری تھی کہ اس کے سامنے ایک بڑی سی گاڑی آ کر رکتی ہے۔ وہ سامنے نظریں اٹھا کر دیکھتی ہے تو گاڑی میں شہریار بیٹھا نظر آیا۔ وہ گاڑی کا شیشہ نیچے کرتے ہوئے بولتا ہے، مس حور آپ یہاں پہ کھڑی ہیں، آئیں میں آپ کو آپ کے گھر تک چھوڑ دیتا ہوں۔ اس ٹائم یہاں پہ سڑک کنارے کھڑے ہونا اچھی بات نہیں۔ نہیں سر، میں چلی جاؤں گی۔ حور شہریار کے ساتھ جانا نہیں چاہتی تھی۔ وہ جانتی تھی یہ کھڑوس انسان رستے میں پھر مجھے کسی نہ کسی بات کو لے کر باتیں سنانا شروع ہو جائے گا۔ دیکھیں مس حور، موقع کی نزاکت کو سمجھیں۔ مجھے بھی کوئی شوق نہیں ہے آپ کو اپنے ساتھ لے کے جانے کا، لیکن اب شام ہو گئی ہے، یہاں سے کوئی آٹو رکشہ نہیں ملے گا۔ آپ کب تک یہاں پہ کھڑی رہیں گی؟ گھر چلیں، آپ کے گھر والے بھی پریشان ہو رہے ہوں گے۔ مجھے اپنے گھر کا ایڈریس بتائیں، میں آپ کو آپ کے گھر تک چھوڑ آتا ہوں۔ تائی امی اور تائے کا سوچ کر حور اس کے ساتھ جانے کے لیے رضامند ہو گئی تھی۔ وہ گاڑی کا پچھلا دروازہ کھول کر بیٹھنے لگی جب شہریار اپنی آنکھوں سے اپنے گلاسز اتارتا ہوا بولتا ہے، مس حور میں آپ کا ڈرائیور نہیں ہوں، آگے آ کر بیٹھیں۔ حور غصے سے دروازہ بند کرتے ہوئے فرنٹ سیٹ پر آ کر بیٹھ گئی۔ شہریار حور کے تپے تپے سے چہرے کو دیکھتے ہوئے گلاسز دوبارہ اپنی آنکھوں پہ لگاتے ہوئے گاڑی سٹارٹ کرتا ہے۔ حور اسے اپنے گھر کا ایڈریس بتاتی ہے اور شہریار کچھ ہی دیر میں اس کے گھر کی گلی کے سامنے کھڑا تھا۔ بس سر یہیں پہ اتار دیں۔ کیوں؟ آپ کے گھر میں مہمان نہیں آتے ہیں؟ سر کیوں نہیں آتے ہیں؟ مہمان تو اللہ کی رحمت ہوتے ہیں، حور دھیمے لہجے میں بولتی ہے۔ تو پھر کیا میں آپ لوگوں کے گھر نہیں آ سکتا؟ یہ بات نہیں ہے سر، ہم لوگ مڈل کلاس گھرانے سے تعلق رکھتے ہیں، ہمارے پاس سالوں کی کمائی ہوئی صرف عزت ہی ہوتی ہے، اگر کسی نے آپ کو دیکھ لیا تو طرح طرح کی باتیں بنائیں گے، اور سر میں نہیں چاہتی کوئی میرے کردار پر انگلی اٹھائے یا میری وجہ سے میری تائی امی یا تایا ابو کو باتیں سنائے۔ مضبوط لہجے سے بولتی حور شہریار افندی کو لاجواب کر گئی۔ حور کی بات کو شہریار سمجھ گیا تھا۔ ٹھیک ہے مس حور، اپنا خیال رکھیے گا۔ نہ جانے کس خیال کے تحت وہ یہ بات بول گیا۔ حور جو سر جھکائے گلی کی طرف جانے لگی تھی، شہریار کی بات سن کر اپنی گھنی خمدار پلکیں اٹھا کر شہریار کی طرف دیکھتی ہے جو اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ حور کا پلکیں اٹھا کر دیکھنا تھا کہ شہریار کا دل ڈوب کر ابھرا تھا۔ حور بنا کچھ بولے اپنی گلی کے اندر انٹر ہو گئی اور شہریار ایک سرد سانس ہوا میں خارج کرتے ہوئے اپنی گاڑی کی جانب بڑھ جاتا ہے۔ نہ جانے حور اور شہریار کی زندگی ان کو کس موڑ پر لانے والی تھی، یہ تو آنے والا وقت ہی بتانے والا تھا، لیکن ہاں یہ تو طے تھا کہ ان دونوں کی ڈوریاں آپس میں الجھی ہوئی تھی، یہ جیسے مرضی لڑتے رہے لیکن انہوں نے رہنا تو ایک ساتھ ہی تھا۔ شہریار افندی کچھ دیر پہلے ہی مینشن واپس آیا تھا۔ وہ فریش ہوتے ہوئے آئینے کے سامنے کھڑا اپنے بال بنا رہا تھا اور آج دن کے بارے میں سوچ رہا تھا۔ پہلے صبح حور کو وسیم کی وجہ سے باتیں سنائی، اس کے بعد آج اس کو آرم افندی نے بہت ضروری
फाइल दी हुई थी जिस पर वो सुबह से काम कर रहा था। इसको भी आज इत्तेफाक से लेट हो गया था। जब वो अपनी गाड़ी लेकर ऑफिस से निकलता है तो रोड किनारे इसको हूर खड़ी नजर आई, जो शायद किसी ऑटो या रिक्शे का इंतज़ार कर रही थी। मगरिब का टाइम हो गया था। इस टाइम ट्रैफिक ना होने के बराबर थी। पहले तो शहरयार गुजरने लगा था, लेकिन फिर ना जाने क्यों इसका दिल नहीं किया हूर को यूं तनहा छोड़ के जाना, और वो गाड़ी इसके सामने रोक लेता है। ये सब सोचते हुए शहरयार को पता भी नहीं चला कि इसके लब मुस्कुराहट में डले थे। ये लड़की किसी दिन मुझे पागल करके ही छोड़ेगी। न जाने ऐसा क्या है हूर तुम में कि ये दिल तुम्हारी तरफ खींचता ही चला जा रहा है। वो आईने के सामने खड़ा हूर से मुखातिब था। शहरयार भाई, डिनर तैयार है, आ जाए। माहा शहरयार को बुलाने इसके कमरे में आती है। शहरयार जो आईने के सामने खड़ा गहरी सोचों में गुम था। माहा की बात सुन ना सका। जब माहा दोबारा इसके करीब आते हुए बोलती है, छोटे नवाब किस की सोच में गुम हो? खुद के करीब से माहा की आवाज़ सुनकर तो शहरयार अपनी सोचों का तसलसल छोड़कर हाल में लौटता है। कुछ नहीं भाभी, कुछ तो है छोटे नवाब, वरना इतनी गहरी सोचों में पहले तो कभी गुम नहीं हुए आप। बताया है ना भाभी, कुछ नहीं। शहरयार धीमे से मुस्कुराते हुए आईने के सामने से हट जाता है। कोई काम था भाभी? हाँ, वो डिनर तैयार है, आ जाएं आप भी। आप चले, मैं आ रहा हूँ। ठीक है छोटे नवाब, जल्दी आइएगा। माहा ये बोलते हुए एक नज़र शहरयार को देकर इसके कमरे से निकल जाती है, और थोड़ी देर बाद शहरयार भी डिनर करने के लिए डाइनिंग टेबल पर पहुँच जाता है। हूर को घर पहुँचते पहुँचते 7 बज गए थे। मगरिब की अजानें कब से आ चुकी थी। ताई हाजरा इसी के इंतज़ार में बाहर सेन में चक्कर लगा रही थी जब हूर घर के अंदर दाखिल होती है। अस्सलाम वालेकुम ताई अम्मी। वालेकुम सलाम। इतनी देर कहाँ लगा दी हूर बेटा? मैं काफ़ी परेशान हो रही थी तुम्हारी वजह से। सॉरी ताई अम्मी, आज ऑफिस में काम बहुत ज़्यादा था तो मुझे लेट हो गया। ख्याल रखा करो, और इस टाइम तक घर से बाहर रहना लड़कियों के लिए अच्छा नहीं है। जी ताई अम्मी, मैं आइंदा एहतियात करूँगी। ताई हाजरा हूर को सही सलामत देख कर सुख का सांस लेती है और इसके पीछे पीछे कमरे में आती है। हूर कमरे में आकर अपना अबाया उतारती है और फ्रेश होने के लिए वॉशरूम का रुख करती है। थोड़ी देर बाद वो फ्रेश होती टावल से अपना मुंह पोंछते हुए वॉशरूम से बाहर निकलती है। टावल को दरवाजे पर लटका कर हूर खाना खाने के लिए किचन का रुख करती है। ताई हाजरा ने इसके आने से पहले ही खाना तैयार कर रखा था। आज ताबिश भी घर में आया हुआ था। और जैसे ही किचन में दाखिल होती है, ताबिश पहले से ही किचन में मौजूद था। वो ताबिश को सलाम करती है। हूर को देखकर ताबिश की आंखों में हवस चमकी थी। कैसी हो हूर? मैं ठीक हूँ ताबिश भाई, आप कैसे हैं? कितनी बार तुम्हें बोला है मुझे भाई नहीं बोला करो। नहीं हूँ मैं तुम्हारा भाई, ताबिश गुस्से से हूर की तरफ देख कर बोलता है। हूर नासमझी से इसको देखती है। ताबिश भाई, मैंने भी आपसे कितनी बार बोला है, आप मुझसे उम्र में बड़े हैं, मैं इज़्ज़त से आपको भाई बोलती हूँ, और हमारा ऐसा कोई रिश्ता नहीं है कि मैं आपको भाई ना बोलूँ।
رشتہ نہیں ہے تو بہت جلد بن جائے گا۔ کیا مطلب آپ کا؟ حور غصے سے تابش سے پوچھتی ہے۔ وہ تو تمہیں بہت اچھے سے سمجھ آ جائے گا، یہ کہتے ہوئے تابش کچن سے نکل گیا اور تابش کی باتوں کو سیریس نہ لیتے ہوئے اور کھانے کی طرف متوجہ ہو جاتی ہے۔ کھانا کھانے کے بعد وہ مغرب کی نماز ادا کرتی ہے اور تائی ہاجرہ کے پاس اس کے کمرے میں چلی جاتی ہے تاکہ انہیں پوچھ سکے اسے کسی چیز کی ضرورت تو نہیں ہے۔ تائی امی آپ کو کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اجازت لیتے ہوئے اپنی تائی اور تایا کے مشترکہ کمرے میں آتی ہے۔ افتخار اجمل حور کا تایا تھا جس کی عمر تقریباً 60 سال کے قریب تھی۔ وہ کام کاج سے فارغ تھے، ایک تو اس کو جگر کا مسئلہ تھا، اسی وجہ سے مجبوری کے تحت حور کو نوکری کرنا پڑ رہی تھی۔ تابش تو کسی کام کا ہی نہیں تھا، بوڑھے ماں باپ کے لاچار ہونے کے باوجود بھی اس کو کام کرنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی تھی۔ نہیں حور بیٹا، مجھے کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ اچھا تائی امی، میں چائے بنانے لگی ہوں، آپ لوگوں نے پینی ہے تو بتا دیں۔ ہاں ایسا کرو، ایک کپ میرے لیے بھی بنا لو اور ایک کپ اپنے تائی ابو کے لیے بھی بنا دو۔ جی ٹھیک ہے، اور ایسا بولتے ہوئے کمرے سے نکل جاتی ہے۔ جیتی رہے، اللہ اس کی زندگی دراز کرے، اس کے نصیب اچھے کرے، کتنی نیک بچی ہے۔ تائی ہاجرہ اپنے گھٹنوں کو دباتے ہوئے حور کو دعائیں بھی دیتی جا رہی تھی۔ ناول جاری ہے۔ ایپیسوڈ کو لائک اور کمنٹ کر دیا کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کر دیا کریں۔ ہر ویڈیو میں آپ لوگوں کو بولنا پڑتا ہے، کبھی تو خود سے بھی سبسکرائب کر دیں۔ تو ملتے ہیں کل نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ آپ لوگوں کی سپورٹ کی مجھے بہت زیادہ ضرورت ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب لازمی کر دینا، ایک بٹن دبانے سے